14 फरवरी 2019 को एक खुदकुश हमलावर ने भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस के काफिले पर हमला किया। कमोबेश 40 हिंदुस्तानी फौजी इस हमले का शिकार हुए। इंडियन फॉरेन ऑफिस ने बगैर सोचे समझे पुलवामा हमले का जिम्मेदार पाकिस्तान को ठहरा दिया। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने इस इल्ज़ाम की मुकम्मल नफ़ी की और सबूत की फराहमी पर मुकम्मल मदद की यकीन दहानी करवाई। भारत ने कोई सबूत तो फराहम ना किया, लेकिन 12 ही दिन बाद बौखलाहट के शिकार भारत ने शुमाल मगरबी पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए एक नाकाम हमला किया। इसके बाद LOC पर अगले 3 माह तक काफ़ी कशीदगी देखने में आई। पाकिस्तानी गवर्नमेंट का ख्याल था कि हालात इंडियन इलेक्शन के करीब आने की वजह से गर्म हैं, लेकिन दूसरी जानिब कुछ और ही खिचड़ी बन रही थी। भारत जो अज़ल से कश्मीरियों से हक़ खुद अरादियत छीनने के पीछे लगा हुआ था, इसने ना सोचते बूझते 5 अगस्त को आर्टिकल 370-35A की तलवार पाकिस्तान के शहरक कश्मीर के सीने में खबो दी, जिसको एक बार फिर पाकिस्तानी हुकाम ने मुकम्मल तौर पर रिजेक्ट करते हुए कश्मीरियों की आवाज़ इंटरनेशनलाइज करने का बेड़ा उठा लिया। वो दिन और आज का दिन, पूरा 1 साल गुजर गया। पाकिस्तानी गवर्नमेंट चंद एक मुजाहरों और हर जुमे कश्मीर और मनाने के सिवा ग्राउंड रियलिटी पर मौसर इक़दाम करने में नाकाम नज़र आती है। इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में कर्फ्यू और सीज ने सोशल लाइफ और कम्युनिकेशन के निज़ाम को मुकम्मल तौर पर ख़राब कर दिया है। आज की वीडियो में हम इसी अनफिनिश्ड एजेंडे यानी कश्मीर के मसले को कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करेंगे। कश्मीर ज़मीन पर मुतनाज़ा तरीन मुकामात में से एक है। 70 सालों के दौरान ये 3 बड़ी जंगों का मरकज़ रहा, जिनमें से 2 बड़े पैमाने पर दोनों फोर्सेस के माबैन लड़ी गईं। कश्मीर पर 1 मिलियन से ज़ायद इंडियन फोर्सेस का कब्ज़ा है। कश्मीर माजी में भी इंडिया और पाकिस्तान के माबैन लातदाद तनाज़ात का बायस बन चुका है। कश्मीर की तारीख़ जाने बगैर ये बात वाज़ेह नहीं हो सकती कि किस मुल्क के स्टेक्स ज़्यादा खतरे में हैं। कश्मीर की आवाज़ जो कि पिछले 70 सालों से तशद्दुद के विशियस साइकिल में फंसी हुई है, वो पिछले 1 साल से मज़ीद दबी हुई नज़र आती है। तो आइए चंद नज़रें कश्मीर की तारीख़ पर दौड़ाते हैं। तक़सीम हिंद के वक्त पंजाब में फ़िरका वाराना फसादात भड़क उठे। 10 लाख अफराद रातों रात महाजिर बन गए। हिंदुस्तान की वहशत भरी तारीख़ में इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलती। शाही रियासतों को किसी भी मुल्क के साथ जम होने का हक़ मिला। इन सब कॉन्टिनेंट एट दैट टाइम ज़्यादातर रियासतों ने अपने हुक्मरान बादशाहों और राया की मर्ज़ी को मलहूज़े खातिर रखते हुए किसी एक मुल्क यानी पाकिस्तान या हिंदुस्तान के साथ इल्हाक़ करने का फ़ैसला किया। लेकिन ये रियासतें जम्मू कश्मीर ही थी जिसका मसला अब तक हल ना हो सका। इस पर एक हिंदू बादशाह हुकूमत करता था। जब किसी एक मुल्क यानी पाकिस्तान या भारत में से किसी एक के साथ इंतखाब करने का वक्त आया, तो यहाँ के राजा ने गैर जानिबदार रहने का फ़ैसला किया। पाकिस्तान के कबायलियों तक जब ये बात पहुँची कि जम्मू कश्मीर का राजा हिंदुस्तान से फ़ौजी मदद के बदले इल्हाक़ पर रज़ामंद है, तो उन्होंने अपने कश्मीरी भाइयों की खातिर जान हथेली पर रख कर इंडिया से कश्मीर के कुछ हिस्से को आज़ाद करवा लिया, जिसे आज हम आज़ाद कश्मीर के नाम से याद करते हैं। 1965 की जंग का आगाज़ हुआ तो इसकी मेजर रीज़न भी कश्मीर थी। इसके बाद 1971 की जंग हुई, जिसमें कश्मीर से टेम्परेरीली तवज्जो को हटाकर तवज्जो का मरकज़ बंगाल यानी बांग्लादेश को बना दिया गया। और यह वही टाइम था कि जब मशरक़ी पाकिस्तान को मगरबी पाकिस्तान से हमेशा के लिए अलग होना पड़ा। इसके बाद 1999 में कारगिल का मार्का हो या 2001 में नई दिल्ली हिंदुस्तान की पार्लियामेंट की इमारत पर बमबारी, 2008 का मुंबई अटैक हो या रॉ एजेंट कुलभूषण यादव का बलूचिस्तान से रंगे हाथों पकड़े जाना, 2016 का पुलवामा अटैक हो या 5 अगस्त से लगी सीज, तशद्दुद हो, इस्तेसाल हो या इंतकामी कार्रवाइयाँ हों, गर्ज कोई भी दुख ऐसा नहीं जो पिछले 75 वर्षों में कश्मीर जैसी जन्नत नज़ीर ने ना देखा हो। ये तो था कश्मीर का तारीखी पस मंज़र। अब हम इंटरनेशनल रिलेशंस पर ज़रा नज़र दौड़ाते हैं कि इस वक्त कश्मीर का मसला किस स्टेटस पर स्टैंड करता है। फ्रांसीसी सदर एमेनुएल मैक्रोन का कहना है कि वो समझते हैं कि मसला कश्मीर हिंदुस्तान और पाकिस्तान के माबैन 2 तरफ़ा तौर पर हल होना चाहिए। उनका मज़ीद कहना यह भी है कि फ़्रांस इस बात को यकीनी बनाए हुए है कि लाइन ऑफ कंट्रोल
کہ دونوں اطراف شہریوں کے مفادات اور ان کے حقوق کو باقاعدگی سے مد نظر رکھا جائے۔ جرمنی کی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا اتبہر کا کچھ یوں کہنا تھا کہ وہ خطے میں ہونے والی پیش رفتوں کو بہت باریک بینی سے دیکھے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ اسی دوران 24 اگست 2019 کو پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان نے جرمن چانسلر اینجلا مارکل سے کشمیر کے صورتحال میں بات کی اور اس کے علاوہ عالمی برادری سے فوری طور پر کڑے ایکشن لینے کا مطالبہ کیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان عباس نے کہا کہ ایران جموں کشمیر سے متعلق ہندوستانی حکومت کے حالیہ فیصلوں پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا ایران توقع کرتا ہے کہ ہندوستان اور پاکستان اپنے بائی لیٹرل ریلیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے امن اور مکالمے کے عمل کو اپنائیں گے اور اپنے لوگوں کے مفادات کے لیے مؤثر انتظامات کریں گے۔ اسرائیل جو ہمیشہ سے ہی بھارت کو بہت پسند ہے، اس کا کہنا یہ ہے کہ جموں کشمیر میں آرٹیکل 370 کو ختم کرنا بھارت کا اندرونی معاملہ ہے۔ ملائیشین پرائم منسٹر مہاتیر محمد نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان سے ٹیلی فون پر رابطہ کرتے ہوئے جموں کشمیر کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا۔ ملائیشیا نے دونوں قریبی ہمسایہ ممالک کو مذاکرات کے راستے کو اپنانے پر زور دیا ہے۔ وزارت خارجہ نے ایک بیان میں یہ بھی کہا کہ ملائیشیا جموں کشمیر کی صورتحال پر نگاہ رکھے ہوئے ہے۔ ملائیشیا کے ہندوستان اور پاکستان دونوں کے ساتھ قریبی اور دوستانہ تعلقات ہیں۔ مالدیپ انڈیا کے قریبی دوستوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ مالدیپ کی حکومت نے بھی ایک سرکاری بیان میں ہندوستانی آرٹیکل 370 کے بارے میں اپنی رائے دیتے ہوئے کہا کہ یہ ان کا اندرونی معاملہ ہے۔ پولینڈ جو اس وقت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی صدارت کر رہا ہے، اس کا کہنا تھا کہ بھارت اور پاکستان کو دیکھتے ہوئے مسئلہ کشمیر کا دو طرفہ حل تلاش کرنا چاہیے۔ پولینڈ کے سفیر ایڈم کا یہ کہنا تھا کہ پولینڈ کو امید ہے کہ دونوں ممالک باہمی طور پر فائدہ مند حل تلاش کریں گے۔ روسیا نے ہندوستان اور پاکستان دونوں پر زور دیا کہ وہ کشمیر کی صورتحال کو کنٹرول سے باہر ہونے سے بچائیں۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ اختلافات کو 1972 کے شملہ معاہدے اور 1999 کے لاہور ڈکلیریشن کے دفعات کے مطابق باہمی بنیاد پر سیاسی اور سفارتی ذرائع سے حل کیا جائے۔ سعودی عرب نے جموں کشمیر میں متعلقہ فریقوں پر زور دیا کہ وہ امن اور استحکام کو برقرار رکھیں اور خطے کے باشندوں کے مفادات کو مد نظر رکھیں۔ 2 اکتوبر 2019 کو میڈیا رپورٹس میں بتایا گیا کہ سعودی عرب نے ہندوستان کو آگاہ کیا کہ وہ اس فیصلے کے پیچھے ہندوستانی نقطہ نظر کو سمجھتا ہے۔ یورپی یونین خطے کی صورتحال پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہے۔ یورپی یونین کے نمائندوں کا یہ کہنا ہے کہ ہماری طرف سے بنیادی پیغام یہ ہے کہ کشمیر اور خطے میں کسی بھی طرح کے تناؤ میں اضافے سے بچنا چاہیے۔ OIC جو کہ ایک اکلوتی اسلامی تعاون والی تنظیم گنی جاتی ہے جس کے تقریباً 58 ممبرز ہیں، OIC کے رابطہ گروپ نے ہونے والی پیش رفت پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات کی مکمل مذمت کرتے ہوئے فل فور ریورسل کا حکم دیا۔ UN کا یہ بھی کہنا تھا کہ 1972 میں کیے گئے شملہ معاہدے کو واپس برقرار کرنا چاہیے۔ امنیسٹی انٹرنیشنل اور ہیومن رائٹ واچ نے ذکر کیا کہ کشمیر میں بنیادی آزادیوں کو خطرہ لاحق ہے۔ ان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ پیلٹ گنوں اور دیگر ہتھیاروں کا استعمال بین الاقوامی انسانی حقوق کی منافی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ امنیسٹی انٹرنیشنل کا یہ بھی کہنا تھا کہ علاقے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی انسانوں کے لیے جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے اور مسلسل خلاف ورزی کی صورت میں خطرے میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ جینوسائیڈ واچ کے ممبرز نے بھی ایک جینوسائیڈ الرٹ جاری کیا جس میں اقوام متحدہ اور اس کے ممبرز سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ بھارت کو کشمیر میں نسل کشی نہ کرنے پر متنبہ کریں۔ جینوسائیڈ واچ کے ممبرز کا یہ بھی کہنا تھا کہ بھارت کو چاہیے کہ فل فور قتل عام کو انتہائی حد تک جانے سے گریز کریں۔ 5 اگست کے انڈین کانسٹیٹیوشن کی تاریخی پامالی سے RSS بیسڈ انڈین حکام کے خوفناک عزائم کا بھانڈا پھوٹ چکا ہے اور یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ بھارتی حکام کے ارادے نیک نہیں۔ اب گیند پاکستانی پول میں ہے۔ کشمیر جس کے بارے میں
हमारे कायद का इरशाद कुछ यूं है कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरक है और इस पर समझौता नामुमकिन है। कश्मीर और कश्मीरी आज भी 27 फरवरी वाली पाकिस्तानी रिटेलिएशन का इंतज़ार कर रहे हैं कि कब पाकिस्तानी फोर्सेस आएँ और इंडिया के चुंगल से ना सिर्फ कश्मीरियों को बल्कि दीगर पीसियों आज़ादी के तलबगार परवानों की तहरीकों को फ़रोग़ बख्शें। कश्मीर की आज़ादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी। कश्मीरियों से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह।